अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे इलाका में एक शादी थी, उस पे ज़फ़र नामी शख्स मदऊ था। ज़फ़र की क्या कौम थी ये मैं नहीं बताऊंगा। तो उसको जब मदऊ किया गया, उसके बाद बारात वालों ने, शादी वालों ने मशवरा किया कि ज़फ़र को हम बारात साथ लेकर नहीं जाएंगे। खैर वो दिन आ गया, बारात के लिए गाड़ियां खड़ी हैं, ऊपर से ज़फ़र भी आ गया। तो ज़फ़र के हाथ में धोती थी, उसने ऐसे धोती को लिया और कहता है कि मैं तो भाई बारात पे जाते हुए फ्रंट सीट पे बैठ के जाऊंगा। मैं आज की इस वीडियो पैगाम में किसी की कोई तौहीन नहीं करूंगा। ये जो वाक़या मैंने बयान किया है, समझने वाले समझ जाएंगे। अगर किसी के ज़हन में हो कि मैंने किसी की कोई तौहीन करनी है तो वो यहीं से वीडियो को स्किप कर दे। मैं किसी सूरत किसी की कोई तौहीन नहीं करने वाला। पिछले दिनों एक क्लिप वायरल हुआ है मेरे भाई हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद उस्मान हरनौलवी साहब का। तो आज उनसे इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करूँगा या उनकी बातों का जवाब दूँगा। पूरी जमात ने देखा कि वकील सहाबा अल्लामा मोहम्मद अताउल्लाह बंदियालवी साहब के पास अमीर मोहतरम हज़रत मौलाना शेख मोहम्मद तैयब तहरी हाफ़िज़ुल्लाह ताला और मौलाना खिदर हयात बकरी साहब तशरीफ़ लेकर गए। एक अच्छी फ़िज़ा कायम हो रही थी कि सुलह होगी। वहाँ बैठ के अकाबीन की आपस में क्या बातें हुई, मेरे पास कोई पुख्ता बात नहीं कि मैं ये बताऊँ क्या बातें हुई। अलबत्ता ये यकीन है कि वकील साहबा अल्लामा अताउल्लाह बंदियालवी साहब ने सुलह के लिए कोई अच्छी तजावीज़ात दी होंगी। लेकिन मुफ्ती मोहम्मद उस्मान हरनौलवी साहब को बड़ी तकलीफ़ हुई कि ये सुलह की हवा क्यों चल रही है। यकीनन उनको तकलीफ़ होनी भी चाहिए, क्योंकि पूरे पंजाब का एक अहम ओहदा उन्हें मिला हुआ है और अगर सुलह होती है तो यकीनन उनको ओहदे की कुर्बानी देनी पड़ती। तो किसी सूरत ये कुर्बानी देने को तैयार नहीं होंगे। उनकी तकलीफ़ में समझ सकता हूँ, लेकिन उन्होंने एक बात पे ज़्यादा ज़ोर दिया, साहबजादगान साहबजादगान साहबजादगान। तो मैं हज़रत मुफ्ती उस्मान हरनौलवी साहब से गुजारिश करूँगा, आपकी सफ़ में साहबजादों की पूरी लाइन लगी हुई है, कभी वहाँ भी नज़र आप अपनी नज़र करम फरमाएँ। अमीर मोहतरम हज़रत शेख मोहम्मद तैयब तहरी हाफ़िज़ुल्लाह ताला साहबजादे हैं और इसी तरह मौलाना इस्मतुल्लाह ख़ान मुल्तानी साहब भी साहबजादे हैं और इसी तरह काजी बरादरान भी साहबजादे हैं। और आपकी जमात जो आपने नया नज़म कायम किया हुआ है ख़ुद साख्ता, उस नए नज़म के जो पंजाब के नाज़िम आला हैं वो भी साहबजादे हैं। साहबजादों की तो पूरी फ़हरिस्त मुफ्ती साहब आपकी इर्द गिर्द घूमती है। आपको तो एतराज़ करना भी नहीं चाहिए था। और फिर आपने मेरे पीर व मुर्शिद, मेरे पीर घराना पे, जिनके नाम पे हम जान कुर्बान करने को तैयार हैं, उन पे आपने एतराज़ उठाया। अल्लाह गवाह है, आप ऐसा नहीं थे पहले, ऐसी कोई गुफ्तगू आप नहीं करते थे। आपके साथ मेरा अच्छा ताल्लुक़ है और उस ताल्लुक़ की बुनियाद पे मैं ये बात अर्ज़ कर रहा हूँ कि जिस मुफ्ती उस्मान हरनौलवी साहब से मेरी बात हुई थी वो तो बुखारी ख़ानदान का इंतहाई इज़्ज़त गुज़ार और इज़्ज़त करने वाला एक शख्स था। मुझे वो अच्छी तरह अल्फाज याद हैं, मुफ्ती साहब ने किस तरह मोहब्बत के अंदाज़ में मेरे पीर व मुर्शिद सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी हाफ़िज़ुल्लाह ताला की तारीफ़ की थी। फिर अब क्यों उन्होंने ऐसा कदम उठाया, तो बात एक ही सामने आती है कि ओहदा ज़्यादा अजीज़ है, वो तमाम दिल से तकद्दुस उस ओहदे ने निकाल दिए हैं। फिर अगली बात अल्लामा मोहम्मद अताउल्लाह बंदियालवी हाफ़िज़ुल्लाह ताला पे उन्होंने बात की। तो मैं मुफ्ती साहब से गुजारिश करूँगा
جن حضرات نے علامہ بندیالوی حفظہ اللہ تعالیٰ پہ فتوے داغے تھے، آپ ان کے خلاف آواز بلند کریں۔ پھر میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ مولانا خضر حیات بکھروی صاحب کے شاگرد ہیں، کیونکہ آپ اس کا انکار کر چکے ہیں، لیکن ایک اور شخصیت بھی مولانا خضر حیات بکھروی صاحب کے ساتھ تھی جو آپ کی استاد ہیں۔ وہ شخصیت حضرت مولانا محمد طیب طاہری صاحب حافظ اللہ تعالیٰ ہیں، وہ بھی ساتھ تھے۔ آپ اعتراض کریں نا اپنے استاذی محترم پہ کہ وہ کیوں گئے تھے۔ پھر اس کے بعد مفتی صاحب آپ شرعی حد بھی بتائیں کہ کیا شرعی حد لگتی ہے، اتنا سخت فتویٰ ہے، پھر اس فتوے کی تردید کرائے بغیر یہ حضرات ان سے ملاقات کرنے گئے۔ آپ کا ان پہ کیا فتویٰ آتا ہے، کیا فتویٰ داغیں گے اور کیا شرعی حد لگائیں گے؟ اس کے بعد آپ نے زور لگایا ہے علامہ بندیالوی صاحب کے خلاف، تو میں گزارش کروں گا کہ آپ علامہ بندیالوی صاحب کے خلاف جتنا زور لگایا ہے، آپ اس کا رخ آپ اس طرف کریں جن کی صف میں آپ کھڑے ہیں اور آپ کو جگہ ملی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں گزارش کروں گا مفتی صاحب، آپ صلح میں کوئی ایسی دراڑ نہ ڈالیں، آپ نے مرنا بھی ہے۔ جو زبان آپ نے اختیار کی ہے، میں کسی صورت وہ زبان اختیار نہیں کروں گا، کیونکہ میری تربیت کا فرق ہے۔ میں اگر مجھ سے بہت سی غلطیاں پہلے ہو چکی ہیں، میں وہ غلطیاں دہرانا بھی نہیں چاہتا، کیونکہ میری تربیت کی ہے میرے پیر گھرانہ مرشد گھرانہ نے۔ اگلی بات رہی کہ کون ختم نبوت کے عنوان پہ، دفاع صحابہ کے عنوان پہ کن کے اسٹیج پہ جاتا ہے، اس کے ساتھ میری ایک گزارش ہے، آپ اس سے پہلے پنج پیر کے اجتماع پہ نظر ضرور دہرائیں، جہاں یہ سارے حضرات تشریف لاتے ہیں جن کے عقائد ہماری جماعت کے ساتھ منسلک نہیں ہیں۔ آپ پہلے اپنی جگہ صاف کر کے آئیں، پھر یہاں مشورہ دیں، پھر کارکنان کے دل میں نفرت ڈالنے کی اپنی پوری کوشش کریں تاکہ کچھ آپ کے حصے میں آئے، لیکن ایسا نہیں چلے گا۔ پہلے آپ اپنی صف میں دیکھیں، آپ کی صف پہ، آپ کے اسٹیج پہ یہ سارے حضرات آتے ہیں تو آپ پہلے ان پہ نظر ثانی کریں۔ اور اگلی بات یہ ہے کہ صلح ہونے دیں، صلح ہونے دیں۔ اللہ نے جو مقام، جو عزت آپ کے حصے میں لکھی ہے وہ آپ کو ضرور ملے گی، آپ پریشان نہ ہوں، انشاءاللہ جماعت آپ کو عزت دے گی۔ آپ خواہ مخواہ یہ اوچھے ہتھ کنڈے نہ کریں، کوئی ایسی حرکت نہ کریں، اور نہ وہ آپ کی وقت بنے گی۔ بڑے بڑے قد کاٹ ہیں جن کی تذکرے آپ نے کیے ہیں، آپ کے کچھ کہنے سے انہیں فرق نہیں پڑے گا، لیکن آپ کو ضرور پڑے گا۔ اس کی میئر وجہ یہ ہے، آپ نے سمجھا کہ ایک صاحب کی طرح میں بھی اس طرح کی زبان اختیار کروں اور مجھے بھی کوئی نام بنے گا، کوئی بات تو ہوگی میری، کچھ نہیں حاصل ہونے والا۔ اور یہ بڑے تجربے لوگ کر چکے ہیں ایسی زبان اختیار کرنے کے بعد۔ لہٰذا میرا آپ سے مشورہ ہے کہ آپ بھی کچھ امن کی راہ اختیار کریں۔ خدا را جماعت کے اندر ایسا انتشار مت ڈالیں، اور اللہ سے مانگے عزت، کاغذ کے پھولوں سے خوشبو نہیں آیا کرتی۔ والسلام۔